बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। औरत और इस्लाम के हवाले से हम जो बातचीत कर रहे हैं, इस सिलसिले में हमने कुछ बुनियादी असूल समझे थे, फिर कुरान मजीद के ख़ास तसव्वुरात समझे थे। इसी तरह कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कुरान ने इंट्रोड्यूस करवाई हैं, लेकिन वो पहले से मानी हुई बातें हैं। उनमें से एक चीज़ ये भी है कि इस दुनिया की जो तामीर की गई है, इस दुनिया का जो निज़ाम बनाया गया है, उसके अंदर कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो इस निज़ाम की वजह से नागुज़ीर हो गई। मसलन अगर हम कोई मशीन बनाते हैं तो उस मशीन के कुछ पुर्ज़े लगाने नागुज़ीर होते हैं। कोई पुर्ज़े मेजर रोल प्ले कर रहे होंगे, कुछ सपोर्टिव होंगे, कुछ इस तरह की चीज़ें होंगी। तो इस पूरी कायनात का जो इंसानों के लिए निज़ाम बनाया गया है कि इंसान इसमें किस तरह से रहेंगे और जानवर इसमें किस तरह से रहेंगे, पौधे इसमें किस तरह से रहेंगे, इन सब का कोई ना कोई रोल मुकर्रर कर दिया गया है। वो एक से ज़्यादा हैं, लेकिन बहरहाल वो डिफरेंट हैं। मेरा रोल किसी दूसरे के मुकाबले में और है, आपका रोल मेरे मुकाबले में और है। तो इस तरह से जितनी भी चीज़ें हैं, अगर आप इकोलॉजी को देखें सिर्फ दुनिया की, तो वो हैरत अंगेज़ तौर पे आपको बताएगी कि समंदर का क्या रोल है, मिट्टी का क्या रोल है, फिर उगने वाले पौधों का क्या रोल है, जानवरों का उसमें क्या रोल है। तो मसलन सिर्फ ऑक्सीजन का साइकिल देख लें कि किस तरह पौधे ऑक्सीजन पैदा करते हैं, हम उसको कंज्यूम करते हैं, हम कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करते हैं, पौधे उसको कंज्यूम करते हैं। तो यूँ एक पूरा कह लीजिए कि एक सिस्टम सा है जो इस दुनिया में बनाया गया है। अब यहाँ से उठकर इंसानी दुनिया में आ जाएं तो यहाँ भी यही कुछ है, यानी तमाम इंसान बिल्कुल बराबर हैं कुरान के नुक्ता नज़र के लिहाज से, एक जैसे एक ख़ानदान के हैं, जिस पर हम तफसील से बात कर चुके हैं। आदम और हव्वा की औलाद हैं, एक ही खुदा की मखलूक हैं, एक ही दर्जे के हैं, लेकिन इस निज़ाम के अंदर जो दुनिया में बनाया गया है, इसके अंदर उनका किरदार मुख्तलिफ है। इस किरदार के मुख्तलिफ होने की वजह से हम इंसानों की ख़राबी ये होती है कि हम दर्जात कर देते हैं। मसलन डॉक्टर साहब को जो इज़्ज़त हासिल होती है वो हमारे मोची को नहीं होती। तो ये इसमें दीन का या कायनात के निज़ाम का कसूर नहीं है, ये हमारा कसूर है। तो खरगोश का जंगल में खुराक फराहम करने वाला जानवर के तौर पर होना और शेर का उसको कंज्यूम करने वाले जानवर के तौर पर होना, ये दर्जा बंदी नहीं करता। ये निज़ाम के चलाने में पुर्ज़े का किरदार अदा करने की एक कह लीजिए कि शक्ल व सूरत है। तो इस तरह से मैं किसी पे अच्छे पेशे में हूँ या घटिया पेशे में हूँ, ये हमारा इंसानों का अपना कसूर है कि हमने उसको दर्जा बंदी कर दी, किसी को ज़्यादा इज़्ज़त दे दी, किसी को कम दे दी। इज़्ज़त इंसान होने के एतबार से है। और कुरान मजीद ये कहता है कि इन्ना अक्रमकुम अतकाकुम, कि अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है, सबसे ज़्यादा ऊंचे दर्जे वाला वो है जो मुत्तकी हो सकता है वो मोची हो सकता है वो जुलाहा हो सकता है वो बेचारा सफाई करने वाला हो। हर सूरत में अगर वो मुत्तकी है तो वो अल्लाह के यहाँ ज़्यादा इज़्ज़त वाला है। तो ये निज़ाम को समझना इस इंसानी दुनिया के अंदर और कायनात के अंदर ये ज़रूरी है। अगर हम इसको सामने नहीं रखेंगे तो बहुत सारी चीज़ें इंसानों के बारे में हमें समझ नहीं आएंगी, एतराज़ पैदा हो जाएगा। जैसा कि ये सूरा कुरान मजीद की जो ज़ुख़रुफ़ है, इसमें कुरैश मक्का का एक एतराज़ नकल किया गया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत क्यों दे दी गई है, मुझे आपको क्यों नहीं दी गई, सबको क्यों नहीं दी गई। और एक जगह पर उनका ज़िक्र भी हुआ है इस बात का कि चलो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों दी गई, कोई मुअज़्ज़ज़ आदमी जो दोनों बस्तियों में ताइफ़ और मक्का में से, उसको किसी बड़े आदमी को दे दी जाती जो दौलतमंद है, पैसे वाला है, जिसका असर रसूख है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों दी गई, एक यतीम से नौजवान को। ये जो सवाल था, इसका फिर अल्लाह ताला ने एक मुफस्सल जवाब दे दिया कि मेरी पूरी कायनात का नक्शा यही है। फरमाया कि अहुम यकसिमून रहमत रब्बिक, क्या ये लोग हैं जो तेरे रब की रहमत को तकसीम करते हैं। नहनु कसमना बैनहुम मईशतहुम फिल हयातिद दुनिया, ये हम हैं जिन्होंने दुनिया में लोगों को ज़िंदगी तकसीम की है, ज़िंदगी तकसीम की है। मईशत उर्दू वाला नहीं है, अरबी वाला है। मईशत तकसीम की है, इसका मतलब यह है कि किसी को बीना बनाया है, किसी को नाबीना बनाया है, किसी को सलाहियत में रियाजीदान बनाया है, किसी को बायोलॉजिस्ट बनाया है, किसी को फ़लसफ़ी बनाया है, किसी को शायर बनाया है, किसी को गवैया बनाया है। ये सारी तकसीम कर दी गई है। इसी तरह इनमें से कुछ को नबियों के लिए चुन लिया गया है। तो ऐसा नहीं है कि तमाम लोग शायर हो जाएं, ऐसा नहीं है कि तमाम लोग रियाजीदान हो जाएं, ऐसा नहीं है कि तमाम लोग म्यूज़िक बजाने वाले हो जाएं।
تو اللہ تعالیٰ نے یہ تقسیم کی ہے اس دنیا کو چلانے کے لیے، تاکہ ہر طرح کے لوگ پیدا ہوں اور پورا نظام زندگی کا چلتا رہے۔ اسی تقسیم کے اندر مرد و عورت کی بھی تقسیم ہے۔ اس کے آگے ہم چل کر دیکھیں گے کہ مرد و عورت کے پیدا کرنے کے کیا فائدے ہیں۔ یہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ شاعر کے کیا فائدے ہیں، وہ ہمارے لیے گیت لکھتا ہے، شعر کہتا ہے، ہم اسے حظ اٹھاتے ہیں، اس کی بیان کیے ہوئے مضامین کے اندر اتر جاتے ہیں، اور رنگینی اور میوزک اور پتہ نہیں کیا کچھ چل رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح فلسفی ہے، وہ ہمیں کچھ چیزوں کے حقائق تک لے جاتا ہے۔ اسی طرح سائنسدان ہے، وہ ہماری زندگی کے مسائل کو حل کرتا ہے۔ تو یہ اس طرح سے زندگی کا نقشہ اللہ نے بنایا ہے۔ تو فرمایا کہ میں نے معیشت کو ان کے بیچ میں تقسیم کیا ہے۔ قریش مکہ نے نہیں کیا، یا آپ نے اور میں نے نہیں کیا، اللہ نے تقسیم کیا ہے۔ تو اس تقسیم میں کئی چیزیں تقسیم کر دی ہیں، اسی میں کسی کو مرد بنا دیا ہے، کسی کو عورت بنا دیا ہے۔ تقریباً آدھی آبادی انسانوں کی مرد عورت میں تقسیم ہوتی ہے، آدھے مرد ہوتے ہیں، آدھی عورتیں ہوتی ہیں۔ یہ تقسیم بھی اسی نقشے کے تحت کی گئی ہے، اسی نقشے کے تحت کہ اللہ تعالیٰ نے نظام زندگی چلانا ہے۔ اور پھر فرمایا کہ ورفعنا بعضهم فوق بعض، اس تقسیم میں یہ بھی کرنا پڑ گیا کہ کسی کو اونچا کر دیا، کسی کو نیچا کر دیا۔ اونچا نیچے کا مطلب ہے کہ پوزیشن کے اعتبار سے، نہ کہ فضیلت اور درجے کے معنی میں۔ یہ دنیا میں ہو رہا ہے، جیسے کوئی بادشاہ ہے، کوئی عوام ہے، یہ مراد ہے یہاں پر۔ تو ایسا نہیں کہ جو بادشاہ ہو جائے وہ اللہ کے نزدیک یا انسانوں کے نزدیک زیادہ عزت والا ہے، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ صرف اس سسٹم کو چلانے کے لیے کسی کو بادشاہ بنانا ہے، کسی کو باس بنانا ہے، کسی کو سربراہ بنانا ہے، کسی کو کوئی پوزیشن دینی ہے، یہ دنیا کے اس معیشت کا جو پہیہ ہے اس کو چلانے کے لیے۔ تو یہ انسانی اعتبار سے کوئی فرق نہیں پڑا، تمام انسان برابر ہیں۔ تو صفائی کرنے والا، کھانا پکانے والا، کسان، مزدور، یہ سارے کے سارے اپنا رول ادا کرنے کے لیے انسانی اعتبار سے برابر درجے کے، لیکن ورفعنا فوقهم بعضا، تو وہ درجہ حاصل ہو جاتا ہے کہ کوئی مزدور ہے، اب ایک گھر بنانے والا ہے وہ مالک ہے، ایک مزدور ہے جو گھر بنا رہا ہے، تو یہ ایک کو فوقیت حاصل ہو گئی ہے دوسرے کے اوپر، وہ بلند نظر آ رہا ہے مزدور کے اوپر۔ لیکن سچی بات یہ ہے کہ ذرا گہرائی سے دیکھیں تو مزدور کا محتاج ہے گھر کا مالک۔ اگر مزدور اس کے گھر کی مزدوری نہ کرے تو اس کے پیسے کو کیا کرنا ہے، اس کے زمین کے پلاٹ کو کیا کرنا ہے، وہ گھر ہی نہیں بنا سکتا۔ تو یہ اہمیت ہے مزدور کی، جس کی وجہ سے وہ اب اونچے درجے میں ہے مالک مکان کے مقابلے میں۔ جب میں اپنی گاڑی ٹھیک کروانے جاتا ہوں ایک مکینک کے پاس، تو وہ اس اونچے درجے میں ہے کہ وہ گاڑی ٹھیک کرنا جانتا ہے، میں نہیں جانتا ہوں۔ یہ ہے درجے کی بلندی۔ یہ درجے کی بلندی نہیں ہے کہ صرف معیار بلند ہو گیا، اسٹیٹس بلند ہو گیا، نہیں۔ اس کو مکینک والا کام آتا ہے، مجھے نہیں آتا۔ وہ شاعر ہے، میں شاعر نہیں ہوں۔ وہ کسان ہے، مجھے کھیتی باڑی کرنی نہیں آتی۔ وہ جوتا بنا لیتا ہے، مجھے جوتا بنانا نہیں آتا۔ یہ وہ درجہ ہے جو یہاں ورفعنا بعضهم فوق بعض۔ اس کی وجہ آگے بتائی، لِيَتَّخِذَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا سُخْرِيًّا، کہ یہ اس لیے ہم نے کیا ہے کہ تم ایک دوسرے کے کام آ سکو۔ جس طرح خرگوش کام آ رہا ہے کہ شیر جیتا رہ سکے، اور شیر کام آ رہا ہے کہ خرگوشوں کی آبادی کو کنٹرول کرتا رہے، اسی طرح میرے اور آپ کے لیے یہ ایک دوسرے کے کام کرنے کے لیے ایک سہارا بنتا ہے۔ اگر مکینک نہ ہو تو میں گھر بیٹھا رہوں گا، گاڑی خراب ہو جائے گی۔ کسان نہ ہو، میں بھوکا مر جاؤں گا، اناج پرووائڈ نہیں ہوگا۔ اسی طرح ڈاکٹر نہ ہو تو بیمار لوگ بیماری ہی کی تکلیف میں کیا کیا سہتے رہیں۔ یہ وہ مقصد ہے جس کے تحت دنیا بنائی گئی ہے۔ اسی کے اندر مرد اور عورت کا نقشہ بھی ڈیزائن کیا گیا کہ کچھ کو مرد بنانا پیش نظر ہے، کچھ کو عورت بنانا پیش نظر ہے۔ دونوں انسان ہونے کے اعتبار سے برابر ہیں، لیکن اس تقسیم میں مرد اور عورت بنا دیے گئے ہیں۔ اب کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی نشست میں مزید باتیں کریں گے۔